अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज हम एक और बहुत ही कॉमनली आस्क्ड सवाल जो कि मेरे पास जितनी हामिला खातून आती हैं वो पूछती हैं कि जी डॉक्टर साहब मैं प्रेगनेंसी में डाइट कौन सी इस्तेमाल करूं, या मैं ग़िज़ा कौन सी इस्तेमाल करूं, या मुझे कौन कौन सी चीज़ें खानी चाहिए और कौन कौन सी चीज़ें नहीं खानी चाहिए। तो आज हम उस पर थोड़ी सी बात करते हैं। सबसे पहले तो मैं एक बात आपको बताती चलूँ कि प्रेगनेंसी में बैलेंस डाइट का लेना बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। अब बैलेंस डाइट से क्या मुराद है? इससे मुराद है कि आपकी डाइट में वो तमाम अज्जा जो कि आपकी सेहत के लिए ज़रूरी हैं वो मौजूद हों। इसमें कैल्शियम वाली चीज़ें भी होनी चाहिए, इसमें प्रोटीन्स वाली चीज़ें भी होनी चाहिए, इसमें कार्बोहाइड्रेट्स वाली चीज़ें भी होनी चाहिए और फाइबर वाली चीज़ें भी होनी चाहिए। फर्ज़ के वो तमाम चीज़ें होनी चाहिए जो आपकी बॉडी के लिए एसेंशियल हैं। प्रेग्नेंट होने का ये मतलब नहीं है कि आप ये समझें कि जी आपको सिर्फ गोश्त और दूध और इससे रिलेटेड ही ग़िज़ा खानी है। नहीं, इसमें बहुत सी चीज़ें हैं जो आपको इस्तेमाल करनी चाहिए। तो आइए चलते हैं कि हमें आपको अपनी ग़िज़ा को किस तरीके से डिवाइड करना चाहिए कि वो बैलेंस्ड रहे और उसमें वो तमाम चीज़ें जो आपके जिस्म की और आपके हमल की ज़रूरत है वो आपको मिल रही हों। सबसे पहले तो हम आते हैं कि अर्ली प्रेगनेंसी। अब अर्ली प्रेगनेंसी में यानी कि पहले जो 12 हफ्ते होते हैं उसको हम फर्स्ट ट्राइमेस्टर ऑफ प्रेगनेंसी कहते हैं। उसमें बॉडी के अंदर बहुत सी हार्मोनल चेंजेस आ रही होती हैं और आपकी बॉडी बहुत ज़्यादा चेंजेस के थ्रू गुजर रही होती है। बच्चा बन रहा होता है, उसकी डेवलपमेंट हो रही होती है, लेकिन उसके साथ साथ जो हार्मोन्स आपकी बॉडी में आ रहे हैं उसकी वजह से आपको नौसिया हो रहा है, वॉमिटिंग हो रही है और आपको कोई चीज़ पसंद भी नहीं आती खाने के लिए। अगर आप कुछ खाती हैं तो आप वॉमिट कर देती हैं। तो अब हमें सबसे पहले देखना है कि हमें पहले 12 हफ्ते में क्या करना चाहिए। सबसे पहले तो मैं एक बात बताऊंगी कि पहले 12 हफ्ते बहुत इम्पॉर्टेंट हैं कि आप इसमें फॉलिक एसिड की जो इंटेक है वो आपकी अच्छी होनी चाहिए। आपकी डॉक्टर आपको प्रिस्क्राइब करेंगी फॉलिक एसिड। आपकी जो डेली रिक्वायरमेंट है वो तकरीबन 600 माइक्रोग्राम्स है। यकीनन आपकी जो डॉक्टर हैं या जो भी आपका हेल्थ केयर प्रोवाइडर है या जो भी आपकी प्रेगनेंसी का या आपका ख्याल कर रहा है वो यकीनन आपको वो टैबलेट्स लिख कर देंगे। आप खुद भी ओवर द काउंटर ये दवाइयाँ ख़रीद सकती हैं, इनमें कोई मुश्किल की बात नहीं। तो आप मेक श्योर करें कि आप एक टैबलेट तो ज़रूर लें फॉलिक एसिड की और ये पूरे 12 हफ्ते जारी रखें। ये सिर्फ प्रेगनेंसी से पहले इस्तेमाल के लिए नहीं बल्कि पूरी 12 हफ्ते जो शुरू के हैं उनमें चाहिए होती है और बहुत सी कंडीशंस में तो हम इसको बाद में भी कंटिन्यू करते हैं। और बाकी जो चीज़ें हैं उसमें आ जाता है कि आप इनफ अमाउंट ऑफ आयरन ले रही हैं कि नहीं। अब आयरन भी आपकी प्रेगनेंसी के लिए बहुत ज़रूरी है, लेकिन अर्ली प्रेगनेंसी में अगर हम आपको आयरन सप्लीमेंट्स या कैल्शियम की बड़ी बड़ी गोलियां दे देते हैं तो क्या होता है कि आपको वॉमिटिंग आ जाती है और पास दफ़ा उसको आप टॉलरेट नहीं कर पाते हैं। तो इसलिए हम फर्स्ट ट्राइमेस्टर में आमतौर पर आपको बहुत ज़्यादा दवाइयाँ नहीं देते। उसकी वजह सिर्फ यही होती है कि वो आप टॉलरेट नहीं कर पाएंगी और जो आपने खाया पिया भी है वो भी निकल जाएगा। तो इसीलिए हम कहते हैं कि फ़र्स्ट ट्राइमेस्टर में आप कोशिश करें कि आपको जो चीज़ पसंद है आप सिर्फ वो मॉडरेट अमाउंट में खाएं। ये नहीं कि अगर आपको मछली पसंद है तो आप सिर्फ मछली ही खाती जाएं। मॉडरेट अमाउंट में हर चीज़ का इस्तेमाल करें। अगर आप अपनी ग़िज़ा में योगर्ट इस्तेमाल करती हैं तो वो भी बहुत अच्छा है। अगर आप योगर्ट के अंदर कुछ नट्स और फ्रूट्स डालकर खाती हैं तो ये बहुत ही अच्छा इसकी आपकी बॉडी पे इफ़ेक्ट देगा। प्रेगनेंसी में आयरन की रिक्वायरमेंट भी बढ़ जाती है, बट अनफॉर्चुनेटली प्रेगनेंसी में आयरन की एब्जॉर्प्शन भी थोड़ी कम होती है क्योंकि हार्मोनल इफ़ेक्ट्स होते हैं। तो उसके अलावा बाज़ दफ़ा कुछ लेडीज़ को या कुछ हामला औरतों को आयरन से उनको कब्ज़ हो जाता है, कुछ औरतों को आयरन से डायरिया लग जाता है, कुछ लोगों को आयरन सूट नहीं करता। तो इस सूरत में हम ये बताते हैं कि आप आयरन को यानी अपनी आयरन की कोई भी जो टैबलेट अगर आप लेती हैं तो उसको किसी सिट्रस फ्रूट के साथ लिया करें। अगर कोई सिट्रस फ्रूट जैसे कि ऑरेंजेस या किन्नू वगैरह अवेलेबल नहीं हैं तो आप नींबू पानी में निचोड़कर उसके साथ भी उसको खा सकते हैं। कोशिश करें कि जिस भी ग़िज़ा के साथ आप अपनी आयरन की टैबलेट ले रही हैं तो उसके बाद आप चाय वगैरह का इस्तेमाल ना करें क्योंकि वो
آئرن کی ایبزارپشن کو کم کر دیتی ہے. اسی وجہ سے بہت سی خواتین حالانکہ وہ تھرو آؤٹ اپنی پریگننسی میں آئرن لے رہی ہوتی ہیں لیکن انفارچونیٹلی وہ پھر بھی انیمیا ڈیولپ کرتی رہتی ہیں. اگر آپ لیٹ سے کہ ہم بات کرتے ہیں کہ ناشتے کی، صبح ناشتے میں ایک انڈا آپ کے لیے بہت ضروری ہے. بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی انڈا تو بہت گرم ہے تو یہ تو پریگننسی میں نہیں کھانا چاہیے. ایسی کوئی بات نہیں ہے. انڈا ایک مکمل غذا ہے اور اگر آپ ایک انڈا کھاتی ہیں تو اس میں آپ کو ساری چیزیں مل جاتی ہیں. کیلشیم بھی ہے، پروٹین بھی ہے، وہ ساری چیزیں مل جاتی ہیں. تو اسی لیے انڈے کو مکمل غذا کہا گیا ہے. دودھ بہت امپورٹنٹ ہے. دودھ کا 1 سے 2 گلاس آپ کے لیے بہت ضروری ہیں دن میں لینا. لیکن یہ نہیں ہے کہ آپ بہت زیادہ دودھ استعمال کرنا شروع کر دیں، کیونکہ اگر آپ بہت زیادہ دودھ استعمال کریں گی تو اس کے ساتھ جو دودھ میں کیلشیم ہے جس کی وجہ سے آپ وہ لے رہی تھیں، اس کے ساتھ ساتھ آپ کی باڈی میں فیٹس بھی جو دودھ کے اندر موجود ہیں وہ بھی جائیں گے اور آپ کا جسم موٹاپے کی طرف بڑھنے لگے گا. تو ہم آج آپ کو بتاتے ہیں کہ ایک ہیلدی ناشتہ کیا ہوتا ہے. ہیلدی ناشتے میں آپ ایسے کر سکتی ہیں کہ جیسے ہفتے کے 7 دن ہیں، آپ مختلف روز میں مختلف طرح کا ناشتہ کر سکتی ہیں. بعض لوگ روزانہ ہی انڈا پراٹھا کھاتے ہیں. پراٹھا آپ کھائیں لیکن پراٹھا ہر روز نہ کھائیں. کوشش کریں کہ ہفتے میں 1 سے 2 روز آپ پراٹھا کھا لیں. انڈا تو آپ ڈیلی شامل کر سکتی ہیں اپنی غذا میں. کسی دن آپ سلائس لے سکتی ہیں. کوشش کریں کہ ہائی فائبر ڈائٹ والی غذا ہو. آپ سادہ روٹی کے ساتھ انڈا کھا سکتی ہیں. بعض روز آپ سیریلز کھا سکتی ہیں. آپ دلیا کھا سکتی ہیں. اب دلیا جو ہے، خالی دلیا کھانا بھی آپ کے لیے اتنا اچھا نہیں ہے کیونکہ اس کے اندر بہت زیادہ چیزیں نہیں ہوں گی سوائے اناج کے. تو اس کو آپ کو چاہیے کہ آپ دلیا کو دودھ میں بنا لیں اور اس کے اوپر تھوڑا سا فروٹ اور تھوڑے سے نٹس ڈال لیں. اگر آپ اس میں تھوڑا سا فروٹ ڈالیں گی تو اس سے آپ کو فروٹس کی نیوٹریشن بھی مل جائے گی. آپ کو چینی ڈالنے کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی. اور اگر آپ نٹس بھی ڈال لیتی ہیں تو آپ کو نٹس کے جو فائدہ مند چیزیں ہیں وہ بھی آپ کے ناشتے میں شامل ہو جائیں گی. تو تھوڑا سا دلیا، دودھ دلیا، اس کے اندر ایک کیلا اور تھوڑے سے نٹس ڈال کر اگر آپ کھائیں گی تو آپ کو اس میں چینی کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی. کوشش کریں کہ چینی اور میٹھی چیزوں سے تھوڑا سا پرہیز کریں. پرہیز سے مراد یہ نہیں ہے کہ آپ ان کو بالکل ہی ڈائٹ سے ہٹا دیں، لیکن تھوڑا سا پرہیز سے مراد ہے کہ ذرا ہاتھ روک کر کھائیں. پھر ہم باتیں ہیں کہ آپ کو دوپہر کے کھانے میں کیا کھانا چاہیے. دوپہر کے کھانے میں آپ کوئی بھی چیز جو کہ پروٹین سے ریلیٹڈ ہے وہ لے سکتی ہیں، جس میں چکن ہے، مٹن ہے، بیف ہے. کوئی بھی چیز آپ ایک روٹی کے ساتھ لے سکتے ہیں. لیکن اس سے پہلے آپ کو چاہیے کہ ناشتے اور کھانے کے دوران کوئی نہ کوئی سنیک ایڈ کر لیں. سنیک بہت امپورٹنٹ ہیں آپ کے لیے. عام طور پہ ہم جو سنیکس ایڈوائز کرتے ہیں ان میں آ جاتا ہے جیسے سمودیز ہیں، یوگرٹ ہے، چیز کا چھوٹا سا پیس ہے، بسکٹ ہے یا کوئی فروٹ کا پیس ہے. فروٹ بہت ہی اچھی چیز ہے آپ کی ڈائٹ کے لیے. آپ کو چاہیے کہ آپ ایک پیس کسی بھی فروٹ کا صبح کے ناشتے اور دوپہر کے کھانے سے پہلے ضرور کھایا کریں. اس کے بعد ہم آ جاتے ہیں رات کے کھانے کی طرف. رات کے کھانے میں آپ کوئی بھی چیز جو آپ نے دوپہر کے کھانے میں نہیں لی وہ آپ رات کے کھانے میں شامل کر سکتی ہیں. آپ روٹی کے ساتھ کوئی سبزی لے سکتی ہیں. دالیں بہت امپورٹنٹ ہیں. ہم عام طور پر گوشت اور سبزی اور فروٹ کا ذکر کرتے کرتے بھول جاتے ہیں کہ دال بھی آپ کی ڈائٹ کا بہت ہی امپورٹنٹ حصہ ہے. دال کے اندر پروٹینز ہوتی ہیں. یہ 2nd کلاس پروٹینز ہیں لیکن بہت اچھی پروٹینز ہیں. تو آپ دال کو بھی کسی بھی فارم میں کھا سکتے ہیں. آپ چاہیں تو اس کو پکا کے کھا لیں اور یا آپ چاہیں تو اس کو کسی بھی اور چیز کے ساتھ ملا کر کھا سکتی ہیں، جیسے چاول کے ساتھ ملا کے کھا سکتی ہیں. ٹھیک، تو یہ تو ہو گئی آپ کی وہ چیزیں جو کہ آپ کو مختلف سٹیجز آف پریگننسی میں چاہیے ہوتی ہیں. اس کے علاوہ کچھ اوور دا کاؤنٹر بھی آپ کو دوائیاں مل جاتی ہیں. آپ کے ڈاکٹر آپ کو پرسکرائب کر دیتے ہیں. جیسے اگر آپ کی غذا میں آپ کو کیلشیم کی کمی ہے تو وہ آپ کو کیلشیم کی ٹیبلٹ پرسکرائب کریں گے تو آپ وہ کھاتی رہیں. پوری پریگننسی کھائیں. اس سے یہ ہوگا کہ آپ کو اگر آپ کے جسم میں کیلشیم کی کمی ہے تو آپ کو بہت زیادہ دودھ نہیں پینا پڑے گا اس کمی کو پورا کرنے کے لیے.
اس کے ساتھ ساتھ آپ کے ڈاکٹر آپ کو ضرور کوئی وٹامن ڈی کی پریپریشن دیں گے، کیونکہ خالی کیلشیم جو ہے اس کا کھانے کا کوئی فائدہ نہیں۔ جب آپ وٹامن ڈی کے ساتھ کھاتی ہیں تو اس کی ایبزارپشن جو ہوتی ہے تو وہ آپ کی کیلشیم کو بونز میں لے کر جانے میں مدد کرتا ہے، جس کی وجہ سے آپ کی بونز مضبوط ہوتی ہیں۔ امید ہے آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ شکریہ۔